बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान की एक अहम शख्सियत ने गुज़िश्ता रोज़ ऐवान में खड़े होकर एक ऐसा बयान दिया जिससे दुनिया चौंक उठी। भारतीय मीडिया ने इस बयान पर तूफ़ान बर्पा कर दिया, इसको बार बार चलाया और दुनिया को ये बावर कराने की कोशिश की कि पाकिस्तान खित्ते के अमन के लिए अब भी ख़तरा है। सोशल मीडिया पर ट्रेंड चले, जिसने ये बयान सुना उसने इस पर अफसोस का इजहार किया, सिवाय उस शख्सियत ने जिसकी जानिब से ये गैर जिम्मेदाराना बयान दिया गया। मैं बात कर रहा हूँ रहनुमा PTI और वफाकी वज़ीर साइंस फवाद चौधरी के उस बयान की जिसमें उन्होंने पुलवामा अटैक को वज़ीर आज़म इमरान खान की जीत करार दिया था। हमने हिंदुस्तान को घुस के मारा है जनाब स्पीकर वहां पे, और पुलवामा में जो कामयाबी है, पुलवामा में जो हमारी कामयाबी है वो इमरान खान की क़यादत में इस कौम की कामयाबी है। उसके हिस्सेदार आप भी सब हैं, उसके हिस्सेदार हम भी सब हैं। फवाद चौधरी के इस बयान पर भारतीय मीडिया ने इसको कैसे इस्तेमाल किया और भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का क्या कहना था, जरा वो भी मुलाहिजा कीजिए। पड़ोसी देश से जो खबरें आई, जिस प्रकार वहां की संसद में सत्य स्वीकारा गया है, उसने इन लोगों के असली चेहरों को देश के सामने ला दिया। पाकिस्तान की संसद में कि पुलवामा हमला जो है वो इमरान खान के नेतृत्व की ये एक बड़ी कामयाबी है। पुलवामा में जो हमारी कामयाबी है वो इमरान खान की क़यादत में इस कौम की कामयाबी है। Pakistan minister has said that Pakistan was behind the Pulwama attack. Pakistan minister has said in Pakistan that India को घुस के मारा। हमने हिंदुस्तान को घुस के मारा है जनाब स्पीकर वहां पे। देखिए, ये विषय तो सबको पता है, पूरे विश्व में पता है कि पूरे विश्व में अगर आतंकवाद कहीं होता है तो उसके पदचिन्ह पाकिस्तान तक ही पहुंचते हैं। और मोदी जी ने, भारत की सरकार ने और भारत की सेना और भारत की इंटेलिजेंस ने तो पहले दिन से ही कहा है कि पुलवामा के लिए, 26/11 के लिए, उरी के लिए अगर कोई जिम्मेदार है तो वो पाकिस्तान है। आज खुद नेशनल असेंबली में उनके मंत्री फवाद चौधरी इसकी बधाई दे रहे हैं इमरान खान को कि बधाई हो। फवाद चौधरी के इस बयान पर दुनिया भर में सवालात उठाए जा रहे हैं, लेकिन हैरानकुन तौर पर पाकिस्तान में इस हवाले से एक पुरस्कार खामोशी तारी है और सिर्फ साबिक स्पीकर कौमी असम्बली और रहनुमा नून लीग सरदार अयाज सादिक के बयान पर तबसरे किए जा रहे हैं। सरदार अयाज सादिक के खिलाफ मुख्तलिफ शहरों में गद्दारी के बैनर भी लगाए गए और उनके खिलाफ मुख्तलिफ थानों में इंदराज मुकदमा की दरखास्तें भी दी गई। गद्दारी का ये कार्ड क्यों खेला जा रहा है और इसका किसको फ़ायदा होगा, इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच साहब। अस्सलाम वालेकुम सुहेल वड़ाइच साहब, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा, एक तूफ़ान बरपा है, गद्दार गद्दार कहा जा रहा है, एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। अयाज सादिक और फवाद चौधरी के बयानात पर आप क्या कहेंगे? मेरा ये ख्याल है कि हमें पाकिस्तान में जो अच्छे खासे रीजनेबल लोग हैं उनके ऊपर इस तरह उबुल वतनी और गद्दारी के सर्टिफिकेट तकसीम नहीं करने चाहिए। किसी को गद्दार कहना बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बुरी बात होती है, और उसका कोई एविडेंस होना चाहिए, कोई सबूत होना चाहिए। किसी एक सियासी बयान पर या किसी एक मौक़िफ़ पर किसी को गैर मुहिब वतन करार देना बिल्कुल नामुनासिब। फवाद चौधरी का जो बयान था वो यूँ समझें कि एक तरह से लफ्ज़ों की गलत फहमी या लहजे की गलती या स्लिप ऑफ टंग आप कह लें, ठीक है। और इसी तरह जो अयाज सादिक है ये भी एक मौक़िफ़ है। इन चीज़ों के ऊपर किसी को गद्दारी का लेबल लगा देना मेरा ख्याल है नामुनासिब है। आप अपने मुल्क के स्पीकर को गद्दार कहकर और आप अपने मुल्क के वजीर को गद्दार कहकर क्या साबित करना चाहते हैं कि पाकिस्तान में भारत के इतने फॉलोअर हैं कि मुल्क का मौजूदा एक वजीर भी जो है वो भारत का साथी है या एक साबका स्पीकर जो है साथी है? कोई भी साथी नहीं है, सारे मोदी के खिलाफ है, सारे इंडिया के खिलाफ है, सारे सच्चे पाकिस्तानी। सुहेल वड़ाइच साहब, अगर सारे सच्चे हैं और कोई गद्दार नहीं है तो फिर आखिर जो इस वक्त इदारों और सियासी शख्सियात के दरमियान एक तसादुम और चपकलिश की सी कैफियत है, इसके पीछे आखिर कौन हो सकता है? वकास गौरी साहब, देखें, जो गद्दारी का तमगा है ना, ये सुप्रीम कोर्ट जो है बाकायदा उसका एक तरीका है
کہ جس کے خلاف گورنمنٹ ریفرنس کرے اور پھر ایویڈنس ہو، پھر اس کے خلاف کوئی ثبوت ہو، اس کو دیا جا سکتا ہے. باقی تو یہ الزامات ہیں، ایک دوسرے کے خلاف بیانات ہیں، یہ ان کو غدار کہتے ہیں، وہ ان کو غدار کہتے ہیں. اس طرح تو کوئی محب وطن بچے گا ہی نہیں. اگر سب باتوں پر یقین کرنا شروع کر دیں تو پاکستان میں نون لیگ ایک کروڑوں ووٹ لینے والی پارٹی ہے، وہ نون کی باتوں پہ یقین کر لیں تو تحریک انصاف 1.70 کروڑ ووٹ لیا ہے، وہ بھی غدار ہو گئی. پھر پاکستان میں محب وطن کون رہ گیا؟ یہ مناسب نہیں ہے. جی وڑائچ صاحب، میں آپ سے پی ڈی ایم کے بارے میں بھی کچھ پوچھنا چاہوں گا کہ اپوزیشن نے اپنے حالیہ جلسوں سے ایک تحریک کا سا سما تو باندھ دیا ہے، لیکن اب ان میں کچھ عرصہ تک ایک وقفہ ہے اور اگلے ماہ دوبارہ جلسوں کا سلسلہ شروع ہوگا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیاسی ٹیمپریچر میں کچھ کمی آ سکتی ہے؟ اچھا نہیں ہو رہا. جو اوور آل سچویشن ہے وہ ہمیں ایسے تصادم کی طرف ہم جا رہے ہیں. کشمکش بڑھ رہی ہے، ٹیمپریچر اور ٹیمپو بڑھ رہا ہے. اور جب اس طرح ٹیمپریچر اور ٹیمپو بڑھ رہا ہوتا ہے ملک کے اندر، تو سب سے پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ جب سیاست کی حرارت اوپر جاتی ہے تو معیشت جو ہے وہ نیچے آنی شروع ہو جاتی ہے، معیشت ٹھنڈی ہو جاتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس موقع پر کوئی بھی غلطی جو ہے وہ اس سے ملک کو شدید نقصان پہنچتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ ایک واقعہ دوسرے واقعے سے جڑا ہوا ہے. ہم ہر روز دیکھتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کیپٹن صفدر کی گرفتاری سے لے کے گجرانوالہ کے جلسے سے لے کر ہر روز آپ کو کچھ نہ کچھ واقعہ ہو رہا ہے. اور یہ واقعہ بتاتا ہے کہ دونوں سائڈیں جو ہیں وہ ان کے محاذ گرم ہیں اور حکومت بکھلائی ہوئی ہے اور اپوزیشن جو ہے وہ حملے پہ حملہ کیے جا رہے ہیں. تو اس کے نتیجے میں کوئی بھی غلطی ہو سکتی ہے جو کہ ملک کے لیے نقصان اور ملک ثابت ہو سکتا ہے. تو سر، اگر دونوں فریقین اپنے اپنے موقع پر قائم رہتے ہیں اور کوئی بھی پیچھے ہٹنے پر تیار نہیں ہوتا، تو آپ کے تجربے کی روشنی میں کیا حل نکل سکتا ہے؟ کس طرح حالات دوبارہ اپنی نارمل پوزیشن پر آئیں گے؟ ڈائلاگ کی ضرورت ہے. ایک قومی ڈائلاگ ہونا چاہیے ملک کی مختلف طاقتوں کے درمیان، اور جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے اس کو سامنے رکھ کے لائحہ عمل بنانا چاہیے. جی بہت شکریہ سہیل وڑائچ صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. اور ناظرین، ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے سابق اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دینے والے تاجر نعیم اختر صاحب نے. نعیم اختر صاحب، السلام علیکم. سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ نارملی یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس طرح کی درخواستیں کسی کے کہنے پر دی جاتی ہیں، تو آپ کو کس طرح سردار ایاز صادق کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دینے کا خیال آیا؟ میں دراصل ٹی وی کے آگے بیٹھا ہوا تھا، ٹھیک ہے، ٹاک شو دیکھ رہا تھا اور خبریں سن رہا تھا. تو جب یہ خبر لگی وہاں پہ اور میں نے ایاز صادق اسپیکر صاحب کا اسمبلی میں جو ان کا بیان ہو رہا تھا وہ سن رہا تھا، تو اس بیان جب میں نے ان کا بیان سنا تو میرا دل زار و قطار رونا شروع ہو گیا کہ یار یہ اپنی سیاست کے پیچھے یہ کیا کیا کچھ کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ، اس ملک کی سلامتی کے ساتھ، اس ملک کے جوانوں کے ساتھ جنہوں نے شہادتیں دی ہیں اس ملک کے لیے اور قوم کے لیے اور اس ملک کے عزم کے لیے. تو یہ کیا کیا کر رہے ہیں. اور میرے جو بزرگ ہیں انہوں نے اس ملک کو بنانے کے لیے کتنی جانیں اپنی قربان کی ہیں میرے بزرگوں نے. تو جب یہ میں نے خبر سنی تو میرا دل زار و قطار رونا شروع ہو گیا کہ یہ سیاست دان ہے، یہ کیسے سیاست دان ہے. ان کو اپنی سیاست کا جو ہے نا ملک وہ لہدہ بنانا چاہیے. یہ پاکستان ہے، یہ جو کلمے کے نام سے بنا ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. یہ ان کو تمیز نہیں ہے، ان کو اس کے تقدس کا نہیں پتا، اس کے احترام کا نہیں پتا. یہ اپنی سیاست کے لیے ہم لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم معصوم ہیں، ہم معصوم ہیں. یہ معصوم نہیں ہے. جتنے بھی سیاستدان ہیں یہ معصوم نہیں ہے، یہ مفاد پرست ہے. نعیم اختر صاحب، یقیناً آپ کے جذبہ حب الوطنی کی داد دینی چاہیے، لیکن سردار ایاز صادق کے ساتھ ساتھ ہمارے وفاقی وزیر سائنس فواد چودھری کا ایک بیان جو پلوامہ کے بارے میں انہوں نے دیا ہے اس پر بھی بھارت میں جشن منایا جا رہا ہے. اگر آپ نے وہ سنا ہوتا تو یقیناً آپ کا دل اس پر بھی رویا ہوتا. تو کیا آپ ان کے خلاف بھی کوئی درخواست دینے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ میں دیکھیں، میں نہ فواد چودھری کو ڈیفینڈ کروں گا، ٹھیک ہے. اگر فواد چودھری نے بھی کیا ایسا تو وہ بھی اسی زمرے میں آتا ہے.
लेकिन जो बयान में, जो टीवी में बयान उनकी पूरी तकरीर, वो बार बार कह रहे हैं कि मेरी पूरी तकरीर सुने, मेरा मिशन सुने कि मैं मिशन क्या बयान कर रहा हूँ। अव्वल मैंने वो मिशन उसका सुना नहीं है, कुछ नहीं। अगर उसने भी ये काम किया तो वो भी उसकी खाता के जुमरे में आता है। पाकिस्तान पहले है, उसके खिलाफ अब मैं पूरा मिशन उसका सुन के, पूरा उसका मकसद सुन के करूंगा। लेकिन उसका बयान, अच्छा एक और मैं आपको बात बताऊं, उसका बयान उसकी जाती हैसियत से है। इनका बयान वो है जो ये अपने कायद को डिफेंड कर रहे हैं और अपने कायद की सहूलत के लिए, उसकी डील करने के लिए ये प्रेशराइज कर रहे हैं पाकिस्तान को, पाकिस्तानी अवाम को, पाकिस्तानी इदारों को ये प्रेशराइज कर रहे हैं। उस मिशन में, इस मिशन में ये फर्क तो रखे ना कि ये किसके लिए कर रहे हैं, किसको खुश कर रहे हैं, जिससे इन्होंने सीट लेनी है। जी, और नईम अख्तर साहब, आखिरी सवाल आपसे मैं पूछना चाहूँगा कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से आपका क्या ताल्लुक है और क्या आप उनके ताजिर विंग में कोई ओहदेदार भी हैं? मैं ताजिर विंग का अभी रिसेंट मुझे इतना हुआ, मैं उसका ओहदेदार बना हूँ। एक हफ्ता हुआ है। मेरा पीटीआई से तल्लुक इस मुल्क की हैसियत से है, शहरी की हैसियत से है। जी नईम अख्तर साहब, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। नाज़रीन, आपने सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच की गुफ्तगू भी सुनी और सरदार अयाज सादी के खिलाफ दरख्वास्त देने वाले शहरी का मौक़िफ़ भी। इन दिनों पाकिस्तान में एक दूसरे को गद्दार कहने का ट्रेंड जारी है और ये किसी सूरत भी पाकिस्तान के मुफाद में नहीं। अगर ये सिलसिला जारी रहा तो शायद कोई शख्स या कोई इदारा भी इस इल्ज़ाम से महफूज न रह सके। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए और देखते रहिए प्राइम टाइम विद वकास गौरी।